खोले आंखें जाग जरा, जिंदगी है तेरे आगे खड़ी, जागो दुनिया जागो जागो, जागो दुनिया जागो जागो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। क्या हाल है भाई? खैर खैरियत से हैं? दुआ यही है कि आप जहां ने अपना ढेर सारा ख्याल रखें और हमें अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें, क्योंकि आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदर जमील और फारूक हसन के साथ कुछ नई बातों के साथ, पॉजिटिव एनर्जी के साथ। हमेशा की तरह वादे के मुताबिक हम आपके लिए इंफोटेनमेंट ट्रांसमिशन लेके आए जिसमें आपके साथ की बहुत ज़रूरत होगी। क्विक थॉट ऑफ द डे क्या है जी? क्विक थॉट ऑफ द डे ये है कि हमेशा दूसरों पे तनकीद करने से बहुत बेहतर है कि अपने गिरबान में झांकें कि आप कैसे हैं और अपने आप को इतना अच्छा बना लें एक रोल मॉडल की हैसियत के तौर पे, ताकि लोग आपको फॉलो करना शुरू कर दें। तो ये जो छोटी छोटी क्रिटिसाइज आप करते फिरते हैं, ये आदत को बिल्कुल ख़त्म कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फारूक हसन और आज एक नए हफ्ते का आगाज़ है जी। पीर का दिन है और जब भी एक नया हफ्ता, कोई भी नई चीज़ शुरू हो ना, तो एक नई उम्मीद होती है इंसान के दिल में। और मैं आपको बताऊं कि जितनी आप सोच अपनी पॉजिटिव रखेंगे, उतना ही आपका वक्त अच्छा गुजरेगा, उतना ही आपका काम अच्छा होगा। ये साइंटिफिकली प्रूव हो चुका है कि अगर आप नेगेटिव थॉट के साथ कोई भी काम शुरू करेंगे, नेगेटिव वाइब्स के साथ शुरू करेंगे, तो यकीनन वो असरअंदाज होगा आपके उस काम में। सो कोशिश किया करें कि हालात जैसे भी हों, थॉट अपनी पॉजिटिव रखें और इंशाल्लाह ताला फिर अल्लाह भी करम करता है और काम जो है वो हमेशा अच्छा ही होता है। हमारे साथ मौजूद हैं जी द इमरान खान। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ठीक ठाक हैं आप? बिल्कुल ठीक। अच्छा खान साहब, ये बताएं कि एक स्कूल ऑफ थॉट ये समझता है कि पीएमएल नवाज को अब आप बहुत ज़्यादा टारगेट करते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ आपका स्टांस जो है वो बहुत सॉफ्ट हो गया है एज कम्पेयर टू पीएमएल नवाज। इज इट बिकॉज ऑफ ये जो बाई इलेक्शन में आपकी राइवलरी चल रही है? देखिए मैं आपको बताऊं, पीपल्स पार्टी की क्या तनकीद करनी है। पीपल्स पार्टी तो वो जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी है, वो तो ये है ही नहीं। ये तो एक टेक ओवर हो गया है। एक और पार्टी ने आके, अब बाहर से आके, जो मेंबर्स भी नहीं थे पीपल्स पार्टी के, वो अब कंट्रोल कर रहे हैं। तो उनकी तनकीद तो जारी रहेगी। वो तो मैं कहता रहता हूँ, करप्शन इशू, एनआरओ, इसके ऊपर तो बात करता रहता हूँ मैं। इस वक्त पीएमएलएन के ऊपर तनकीद इसलिए कर रहा हूँ कि ये वो पीएमएलएन थी जिसने हमारी सारी स्ट्रगल जो जुडिशरी की थी, हमने इनकी हमायत की। पीएमएलएन के ऊपर पिछले इलेक्शन में 97 में, 2002 में मैं तनकीद करता था सर, लेकिन आखिर में शो तो पीएमएल नवाज लेगी। तहरीक सारी आपने शुरू की और आखिर में दे वर द शो स्टीलर्स। वो इशू नहीं किया, क्योंकि हमारा इशू तो ये था कि चीफ जस्टिस बहाल हो, आज़ाद अदलिया हो। तो उसके साथ हमने देखा कि पीएमएलएन ने एपीडीएम का साथ दिया। हमने उनको खुशामदेद का, और बदल भी सकते हैं। देखें ना, वही पार्टी चेंज भी हो सकती है, क्योंकि पीएमएलएन ज्यादा तो पीएमएलक्यू में चली गई। तो जो पीएमएलएन रह गई थी, मेरी अगर पार्लियामेंट के अंदर किसी से दोस्तियां थी तो वो सारी पीएमएलएन से थी। हमारे नजरिया मिलता था, सब कुछ स्टैंड एक हमारे थे। तो उन्होंने जब अपना स्टांस चेंज किया और एपीडीएम में उन्होंने आके चीफ जस्टिस के साथ खड़े हुए, हमने उनकी हिमायत की। हमने बल्कि उनकी तायद की। पहले तो उन्होंने जुडिशरी के से जो किया 18th अमेंडमेंट में, मुझे बहुत बड़ा ऑब्जेक्शन है उसके ऊपर। कि एक सारी जुडिशरी की मूवमेंट के ऊपर उन्होंने फायदा उठाया, वोटें ली। आप ये बात मानते हैं कि ये तहरीक हाईजैक हुई, यानी कि आपने शुरू की ये वकला की तहरीक जो थी और एंड में आपका नाम कहीं नहीं था, इट वाज पीएमएल नवाज के जी मियां साहब कदम बाहर रखेंगे घर से, तो फिर अवाम जो है वो मासेस फर्क वो बात नहीं। पहले तो ऑब्जेक्शन ये था कि इन्होंने, कन्वीनर थी पीएमएलएन, इन्होंने हम सबको इलेक्शन, हमने सब ने 3 दफा मीटिंग्स करके इलेक्शन का बॉयकॉट किया। इन्होंने हमें इलेक्शन का बॉयकॉट करवा के खुद जाके इलेक्शन लड़ लिया और उस इलेक्शन को लेजिटिमेसी दे दी। जिस इलेक्शन ने ये जमहूरियत लेके आई है, जिसने जमहूरियत को इंतहा के पॉइंट पे नुकसान पहुंचाया। कभी भी जमहूरियत में इतने लोगों का बुरा हालात नहीं हुए जो आज है। आज इतना हालात हैं कि मुशर्रफ साहब एक पार्टी बनाने का सोच रहे हैं, बना चुके हैं, ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग। सर, यानी कौन सोच सकता था कि 2 साल पहले मुशर्रफ पार्टी बनाने का सोचेगा, जिस तरह वो भागा यहां से। और आज इनकी जमहूरियत ने इतना बेड़ा गर्क किया अवाम का कि आज वो पार्टी बना रहा है और आज लोग वो दौर भी कहीं याद कर रहे हैं कि वो इससे बेहतर दौर। ये जानना चाहूंगा कि अगर बीबी आज जिंदा होती तो आपके ख्याल में ये पॉलिटिकल सिनेरियो डिफरेंट होता? बिल्कुल सिनेरियो डिफरेंट होता, क्योंकि बीबी 2 दफा प्राइम मिनिस्टर रह चुकी थी। विजन उनकी, और अब तक उनकी जो ट्रेनिंग हो चुकी। देखे ना, पहली दफा जब बेनजीर भुट्टो प्राइम मिनिस्टर बनी
تو ان کی پہلی نوکری پرائم منسٹرشپ تھی. ٹھیک. اور اب اس پرائم منسٹر میں بے نظیر میں اور اب میں بہت فرق ہونا تھا. خان صاحب پی سی بی کے ساتھ بھی آپ آج کل میں خیال میں کچھ کر رہے ہیں, اس حوالے سے چاہوں گا کیونکہ بہت سے لوگوں کی یہ ایکسپیکٹیشن بھی ہے کہ جو کرکٹ میں آپ نے ایک لیجنڈ ہیں آپ, اور ورلڈ کپ آپ نے پاکستان کو جتوایا, اس کے بعد آج کل جو کرکٹ ٹیم کی پرفارمنس آپ کے سامنے ہے, مطلب میں تو اس بارے میں کچھ کہنا نہیں چاہتا, ایک تماشا لگا ہوا ہے. تو یہ میں جاننا چاہوں گا کہ آپ اس حوالے سے کچھ کر رہے ہیں, پی سی بی کے ساتھ کوئی رول ادا کر رہے ہیں؟ نہیں, میرا پی سی بی سے کچھ نہیں کر رہے ہیں. اور ایک ایڈ آپ کو ہم نے بھی ایکچولی دیکھا تھا, اس حوالے سے میں جاننا چاہتا کہ وہ پتہ نہیں آپ نئے ٹیلنٹ کی تلاش کا ایڈ ہے, اس میں آپ بالکل اسی طرح لگے ہیں جس طرح 92 میں جب آپ ورلڈ کپ جیتے تھے, کیپ پہن کے آپ آتے ہیں اور پھر وسیم اکرم بھی آتے ہیں, اس حوالے سے پوچھا تھا. نہیں, وہ تو ٹیم کو صرف ورلڈ کپ کی جو ٹیم جا رہی ہے اس کے لیے اس کی حوصلہ افزائی کا ایک ایڈ ہے کہ وہ جو قوم نے ان سے امیدیں لگائی ہوئی ہیں اس پہ رہیں, کیونکہ ورلڈ کپ آ رہا ہے اگلے سال ورلڈ کپ ہے اگلی سردیوں میں, تو وہ تو اس کے لیے ہے. نہیں, میرا کوئی پی سی بی سے کنیکشن نہیں ہے اور نہ ہو سکتا ہے, کیونکہ آگے اس وقت پالیٹکس اتنی تیزی سے ہماری پارٹی بڑھ رہی ہے کہ فل ٹائم اس پہ ہوں. پھر شوکت خانم دوسرا کراچی میں, ویسی شوکت خانم, پھر نمل یونیورسٹی نمل نالج سٹی, بہت بڑا پروجیکٹ ہے. تو اس میں میرے پاس کرکٹ کے لیے اس وقت نمل کے حوالے سے وہی میں بات کری تھی. عمران خان صاحب, ینگسٹرز دے لک اپ ٹو یو, اور جب تعلیم کی بات آتی ہے تو انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں شاید اس طریقے سے تعلیم پر نہیں زور دیا جاتا. غریب انسان کا بچہ جو ہے اس کی رسائی اچھے یونیورسٹیز تک نہیں ہے. نمل یونیورسٹی جو میاں والی کے اندر بنی ہے, ریموٹ علاقے میں, مطلب از اے ہیوج اچیومنٹ. اور بریک پہ ہم یہی بات کرتے ہیں بریڈفرڈ کی اس کو ڈگری اسپانسر ہوگی, مطلب اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیں کہ کیا ہے. 6 لاکھ روپے میں دیکھیں, میں بریڈفرڈ یونیورسٹی کا چانسلر ہوں. واحد یہ میں پاکستانی ہوں جس کو ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی کا چانسلر ایک رول ماڈل ہوتا ہے, ہینڈز آن نہیں ہوتا. لیکن میں جب بنا تھا تو میں نے انہیں کہا کہ آپ میری مدد کریں کہ میں ایک ریموٹ ایریا میں, اور بڑا خوبصورت علاقہ ہے, ادھر ایک یونیورسٹی بناؤں. اور انہوں نے میری پوری مدد کی. بریڈفرڈ یونیورسٹی نے ٹیکنیکل بیک اپ انہوں نے دیا, اور آج ہم نے جو یونیورسٹی شروع کی ہے یہ ابھی ابتدا ہے. ٹھیک ہے. لیکن وہاں بیٹھ کے 70% جو اسٹوڈنٹس ہیں نمل یونیورسٹی میں اس وقت اسکالرشپ پہ, یعنی غریب انسان کا بچہ پڑھ سکتا ہے. 70 ساری تقریباً غریب گھرانوں کے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ 60 لاکھ کی ڈگری ہے بریڈفرڈ یونیورسٹی میں 3 سال میں, وہ وہاں بیٹھ کے تقریباً 70% مفت, اور باقی سبسڈائی یا 6 لاکھ. اچھا خان صاحب, آخری سوال بیفور وی وائنڈ اپ, الطاف بھائی سے آپ کے معاملات طے پا گئے, آپ کی بڑی اسٹرانگ کنفرنٹیشن ہے کہ ہم بیان بازی سنتے تھے, جی کیس ہوگا, یہ ہوگا, پھر کراچی جانے پہ پابندی, وال چاکنگ, وہ مسئلے حل ہو گئے. دیکھیں, میرا تو کوئی الطاف حسین سے ذاتی لڑائی کبھی بھی نہیں تھی. ہمارے 10 لوگوں کو گولیاں لگی 12 مئی کو, اور میں نے فیصلہ کیا, کیونکہ الطاف حسین کا ٹوٹل کنٹرول ہے پارٹی پہ, میں نے فیصلہ کیا کہ میں انگلینڈ میں جا کے کیس کروں گا, اور وہ کیس کبھی بھی میں اس سے پیچھے نہیں ہٹا. وہ کیس ہے, لیکن کیس جب آپ عدالت میں جاتے ہیں تو آپ جب تک آپ کا کیس فل پروف نہ ہو آپ عدالت میں نہیں جاتے. یعنی کہ ہمیں جب تک ہمارے پاس وٹنسز نہیں ہوں گے ہم کیس جیت سکیں گے, ہم عدالت میں انتظار کریں گے. تو یہ کیس ختم نہیں ہوا, آپ وٹنسز کا ویٹ کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. ادا کرنا ہے میسج لے لو یوتھ کے لیے, میسج کوئی چھوٹا سا جلدی سے. میں یوتھ کا, میرا ہمیشہ وہ میسج قرآن کی آیت رہتی ہے جو یوتھ کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے. بالکل. جاگو